अपने मुंह से राम राम बोलना और राम राम नहीं बोलोगे कहीं गलती से अल्लाह निकल गया तो अस्सलामु अलैकुम मुसलमानों, इस वीडियो को देखना और गौर से देखना और आगे शेयर करना कि आखिर इस तरह के लोगों को क्यों छूट दी गई है। इन जैसे अंधभक्तों को, नफरती चिंटुओं को हर आए दिन जब आप सोशल मीडिया खोलेंगे ना सुबह सुबह, तो ऐरा गैरा नत्थु खैरा कहाँ से आते हैं धर्म के ठेकेदार। किसी भी मुसलमान को पकड़ता है, नौजवान को, बुज़ुर्ग को, अकेले में 10-5 मिलकर उनको मजबूर किया जाता है कि जय श्री राम के नारे लगाओ, राम राम कहो, ये कहो, वो कहो। अरे और ये जब मजबूर करते हैं ना, जब वो कह देता है जय श्री राम, तो ये लोग खुश हो जाता है। क्या जय श्री राम कह देने से कोई हिंदू बन जाता है? क्या राम राम कहने से क्या कोई सच में हिंदू बन जाता है? क्या इनसे हिंदू मज़हब का कोई फ़ायदा है? क्या हिंदू मज़हब के अंदर यही लिखा हुआ है कि आप लाठी डंडे के ज़ोर से गाली गलौज करके, धमका के, मार पीट करके जय श्री राम के नारे लगवाए? अरे राम जी भी कह रहे होंगे, कैसे हमारे ये अंधभक्त आ गए कि सामने वालों पे जुल्म करके, मार पीट करके उनसे मेरा नाम कहलवाया जा रहा है। भाई जब कोई भी नाम, कोई भी चीज़ जब तक आप दिल से ना माने, दिल से यकीन ना करें, खुशी खुशी ना कहें, उन चीज़ों को कहने से कोई फ़ायदा नहीं होता। लेकिन हर आए दिन इन जैसे नफरती चिंटू अंधभक्त कहाँ से आते हैं? इनको कोई काम है नहीं है। खामखा रोडों पे, सड़कों पे, गलियों में, शहरों में कोई ऐसी जगह पे ये लोग खड़े होते हैं जहाँ इनको कोई नज़र आता है अकेला, बस उनके ऊपर जुल्म करना ये लोग शुरू कर देते हैं, तशद्दुद शुरू कर देते हैं। और सबसे अफसोस की बात तो ये है कि इन जैसे नफरतियों के ऊपर सख्ती नहीं की जाती, हथकड़ियाँ इनको नहीं लगाई जाती। अगर इन जैसे बदबख्तों को पकड़ के जेल की सलाखों में डाले ना पुलिस, खुदा की कसम मैं लिख कर देता हूँ कि 1 महीने के अंदर जितने भी नफरती चिंटू हैं ना, ये अंधभक्त जो माहौल ख़राब करना चाहते हैं, कोई भी किसी मुसलमान को नहीं छेड़ेगा। अभी आपने देखा ना कि 14 मुजरिम को उम्र कैद की सज़ा हुई, उसमें से एक मुस्लिम नौजवान की उसने मबलिशिंग की थी, जानलेवा हमला किया था। लेकिन जब ये सज़ा हुई, जब ये सज़ा सुनाई गई ना कि 14 मुजरिम को उम्र कैद की सज़ा, तो अंधभक्तों के माँ बाप के होश उड़ गए, इनकी टांगें कांपने लगी। क्यों भाई? जब किसी पर जुल्म करते हो, मारते हो, उस वक्त तुम्हारे दिमाग के अंदर ये बात नहीं आती ये भी किसी का बेटा होगा, ये भी किसी का भाई होगा, ये भी किसी का शौहर होगा, इनको मारने से पूरा घर उजड़ जाएगा। लेकिन तुम गाय के नाम पर जुल्म करते हो, ज़्यादती करते हो। जब कानून हरकत में आती है फिर आप रोते हो। इसलिए हम कहते हैं कि अच्छा इंसान बनो, मिलजुल कर रहो, नफ़रत न फैलाओ। मुकम्मल पहले आप इस वीडियो को देखें। इस वीडियो को देखने के बाद आपको अच्छी तरीके से पता चल जाएगा कि इन लोगों की सोच कैसी है, आखिर इस तरह ये लोग कब तक करेंगे। तो आइए बग़ैर देर किए हुए मुकम्मल आप इस वीडियो को देखें। से राम राम बोलना और राम राम नहीं बोलोगे कहीं गलती से अल्लाह निकल गया तो तुम्हारी में जितना बड़ा बल्ला होता है पूरा बल्ला ठीक है। ये तुम्हारा भाई राम बोल रहा है, वीडियो नहीं बंद होगी। आप कस के बोलोगे जय श्री राम, बोलो जय कस के बोलो जय श्री राम, कस के बोलो जय श्री राम, कस के बोलो जय श्री राम, बोलो जय श्री राम, बोलो। तो ये 2 मिनट का पूरा वीडियो है जिसमें लड़के को मजबूर किया जाता है, सरेआम धमकियां दी जा रही हैं और इन्हें किसी बात का डर नहीं सता रहा कि अगर हमने कुछ ऐसा वैसा किया तो हमें जेल में चक्की भी पीसनी पड़ सकती है। अब ज़रा इस दूसरी वीडियो को देखें कि इसने एक मुसलमान को हाईवे पर रोककर वो गाड़ी के अंदर कुछ डंगर को लेके जा रहे थे। अब कोई इंसान कहीं से डंगर ख़रीदे, गाय ख़रीदे, अब 200, 150, 100 किलोमीटर उसको लेके जाना हो, क्या आप पैदल लेकर जाएंगे? उसको किसी गाड़ी के अंदर लेकर ही जाया जाएगा ना। बस उसका नाम मुसलमान था, हाईवे पर रोका और इतना खुश होकर, हाथ उठाकर, चौड़े होकर कह रहा है देखो देखो मैंने इस शख्स को पकड़ा है। ऐसा लग रहा है जैसे इसने किसी पाकिस्तानी आतंकवाद को पकड़ के खुश हो रहा हो, ऐसा लग रहा है। क्या पागल वो हिंदुस्तानी नहीं है? वो एक मज़दूर है, उसका काम है कि अपनी गाड़ियों पर बैठा के, मतलब कोई सामान हो या गाय हो या डंगर हो, कोई भी जानवर हो, उसको एक शहर से दूसरे शहर पहुंचाना, इनका बस इतना काम है। ये ख़रीदता नहीं है, ये बेचता नहीं है। लेकिन आप इन जैसे गरीबों को, मज़दूरों को पकड़ के जुल्म करते हो, तशद्दुद करते हो। एक नज़र इस वीडियो पर डालें।
میرے پیارے ناظرین، میں اس کی آواز یہاں پہ نہیں سنا سکتا کیونکہ اس کے ساتھ بیک گراؤنڈ میں گانا ہے۔ یہ صاف کہہ رہا ہے کہ میں نے اس ملا کو پکڑا ہے، دیکھو یہ کیا لے کے جا رہا تھا۔ مطلب وہ جو کہہ رہا ہے نا وہ سننے کے قابل نہیں ہے، اس لیے میں صرف دکھا رہا ہوں آواز اس کی بند کر کے، تاکہ آپ سمجھ سکیں کہ ان لوگوں کی سوچ کیسی ہے۔ اور اتنا خوش ہو رہا ہے جیسے کہ نہ جانے کتنا بڑا کام کر دیا ہے۔ شاید اس کے پاس عقل ہوتی، شاید یہ سوچتا کہ یہ تو مزدور ہے، ان کی کیا غلطی ہے۔ دیکھا آپ نے کہاں سے آتے یہ ایرا غیرہ نتو خیرہ، یار سمجھ میں بات نہیں آتی۔ ہر آئے دن یہ بڑھتے جا رہے ہیں، ہر آئے دن، اور اس کے ان حرکتوں سے ماحول خراب ہوتا ہے، اور پھر ان انسانوں کو، وہ انسان مارا جاتا ہے جس کو اس معاملے سے کوئی بھی لینا دینا نہیں ہے۔ یعنی یہ لوگ نفرت پھیلا کے ماحول خراب کر کے بھاگ جاتے ہیں اور مارا جاتا ہے ایک مزدور ہندو، مزدور مسلمان۔ اس لیے ان جیسوں کو آپ سپورٹ نہ کریں، ان کا بائیکاٹ کریں، اور پولیس سے گزارش ہے کہ ان جیسوں کو پہچان کر پکڑ کے جیل کی سلاخوں میں ڈالے۔ آخر قانون کس لیے ہے؟ اگر کوئی غلط کیا یا غلط کر رہا ہے تو آپ خود فیصلہ نہیں کر سکتے، آپ کا کام ہے پولیس کو انفارمیشن دینا، خبر دینا۔ پولیس کا کام ہے وہ ان کو پکڑے، جانچ کرے، گناہ گار ہے تو جیل کی سلاخوں میں ڈالے، پھر وہ عدالت سے لڑے۔ لیکن افسوس کی بات تو یہ ہے کہ ایرا غیرہ نتو خیرہ خود عدالت بنا لیتا ہے، خود قانون کو ہاتھ میں لے لیتا ہے۔ ان کو یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ قانون کو ہاتھ میں لینا کتنا بڑا جرم ہے۔ ان کو ڈر اور خوف دلوں سے نکل چکا ہے، کیونکہ مسلمان پر زیادتی ہوتی ہے، آواز کوئی نہیں اٹھاتا۔ اس لیے ہر ایک مسلمان کے لیے کہتا ہوں کہ جب بھی کہیں مسلمانوں پر ظلم ہو یا کسی انسان پر ظلم ہو، وہ انسان بے گناہ ہے، تو آپ آواز اٹھائیں، خوب اٹھائیں، اور اتنی آواز اٹھائیں کہ جب تک اس کو گرفتار کر کے جیل کی سلاخوں میں نہ ڈال دیں۔ ان لوگوں کا کوئی کام نہیں ہے، نہ اپنا فائدہ سوچتا ہے، نہ اپنے اہل و عیال کے لیے، نہ ماں باپ کے لیے، نہ اپنے وطن کے لیے، کچھ نہیں، بس نفرت پھیلانا، ہندو مسلم کرنا، ہندو مسلم کرنا۔ یہ بجرنگ دل کے اصل گنڈے ہیں جن کا کام ہے مسلمانوں پر ظلم کرنا، زیادتی کرنا، ماحول خراب کرنا۔ اس لیے میرے پیارے ناظرین، آپ نے اس طرح کی حرکت نہیں کرنی ہے کسی کے ساتھ بھی، کیونکہ جس دھرم کو آپ مانتے ہیں نا، جس خدا بھگوان ایشور کو مانتے ہیں نا، جب آپ کسی پر ظلم کرتے ہو وہ آپ سے سخت ناراض ہوتا ہے۔ اس لیے آپ انسانیت آپ کے اندر ہونی چاہیے، آپ اپنے مذہب کو فالو کریں، دوسرا اپنے مذہب کو فالو کریں، ہم سب مل جل کر چلیں، ایک دوسرے کو گرتے ہوئے کو سنبھالیں، کسی کی مدد کر دیں، کسی کی امداد کر دیں، آپ اپنے سے کسی کو فائدہ پہنچا دیں، ساری زندگی آپ کو دعا دے گا۔ آپ کی چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے کسی کی جان چلی جاتی ہے، ساری زندگی آپ بد دعائیں لوگے، یہاں بھی آپ بری طریقے سے مرو گے، اور آخرت میں مرنے کے بعد تمہارا خدا تم کو معاف نہیں کرے گا۔ باقی آپ سب کی کیا رائے ہے اس طرح کے ایرا غیرہ نتو خیرہ کے بارے میں؟ کومنٹ باکس کے اندر ضرور لکھیں۔ اللہ حافظ۔